अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फरा और मैं आपको मिलवाने लाई हूँ कुछ ऐसी शख्सियात से जो पाकिस्तान की बहुत अहम शख्सियात हैं। पाकिस्तान जहाँ पर ब्लेस्ड है बहुत सारी खूबसूरतियों के साथ, जिनमें से एक इस्लामाबाद के खूबसूरत पहाड़ है जो कि आपको दिखाई दे रहे होंगे। वहाँ पर हमारा जो ह्यूमन रिसोर्स है वो भी हमारी एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। हमारे पास बहुत सारे ऐसे कामयाब लोग हैं जो सियासत के ऐवानों में हैं, जो बिज़नेस में हैं, जिनकी अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसी अचीवमेंट है, एकेडमिक अचीवमेंट है, बिजनेसेस मुख्तलिफ ऐसे वो रन कर रहे हैं जिससे ना सिर्फ उनको फ़ायदा होता है बल्कि मुल्क को भी बहुत फ़ायदा होता है, और उसके साथ साथ उनकी कामयाबी की एक दास्तान और एक स्टोरी भी है। सो हमने सोचा क्यों ना आपको ऐसे लोगों से मिलवाया जाए ताकि हम उन सब की ज़िंदगियों से कुछ ना कुछ सीख सकें। तो आज इस वक्त मैं मौजूद हूँ मिनिस्टर्स एनक्लेव इस्लामाबाद में, और जिस शख्सियत से आपको मिलवाने जा रही हूँ, आपको हर पार्लियामेंट के इजलास में उनको देखने को मौका मिलता है, और अक्सर जो हमें उनके तासुरात हैं बड़े सख्त दिखाई देते हैं, लेकिन वो क्या इतने सख्त हैं ये आज आप प्रोग्राम देख कर अंदाज़ा लगाइएगा। बलूचिस्तान से ताल्लुक़, कोयटा से उन्होंने जिस सीट से इलेक्शन लड़ा और जीता है, वो सीट बहुत से बड़े बड़े नवाब और बहुत से सियासत के जाने माने खिलाड़ियों के लिए मखसूस थी, लेकिन उन्होंने इस नशिस्त से इंतखाब कैसे जीता और उसके बाद अब पार्लियामेंट के ऐवान में अपनी जगह जो है वो कैसे बनाई, उनकी ज़िंदगी की स्ट्रगल और दास्तान क्या है, ये तो उनसे मिलकर ही अंदाज़ा होगा। तो आइए मैं आपको लेकर चलती हूँ और आप जानेंगे कि हम आज को मिलवा रहे हैं किस शख्सियत से। बहुत शुक्रिया कासिम सूरी साहब हमें वक्त देने का। कासिम खान सूरी, और जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है सूरी ख़ानदान जो है ये खिलजी कबीले का कोई एक जिसे कहना चाहिए शाख है, ये दुरुस्त है? पुराना कबीला पश्तूनों का, और अफ़गानिस्तान में भी, पाकिस्तान में, ये पूरे बरसग़ीर पे भी आपको पता है कि रूल कर चुका है। शेरशाह सूरी जी रूलर रह चुके हैं, इस पूरे हुक्मरान रह चुके हैं इस इलाके में। तो पुराना पश्तूनों का कबीला सूरी। लेकिन आप अपने ख़ानदान में से पहले जो कि इस तरह से खुलकर पॉलिटिक्स में आए और आपने बढ़ चढ़ के सियासत में हिस्सा लिया? असल में आम फैमिली से हूँ मैं, किसी नवाब या किसी खान सरदार फैमिली से नहीं हूँ। तो ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की खूबसूरती है कि उन्होंने एक नई जमात की बुनियाद रखी 1996 में। तो मेरे जैसे बहुत से लोग जो आम लोग थे वो पहले उनके फ़ैन थे, क्रिकेट में भी उनको पसंद करते थे, फिर उन्होंने जो सोशल वर्क किया, हॉस्पिटल बनाया, उसमें उनका साथ दिया। उसके बाद जब वो सियासत में आए तो हमें भी नहीं पता था सियासत क्या है, किस तरह है, लेकिन उनके साथ एक पैशन में, एक जुनून में साथ चलते रहे और मुकाबला करते रहे लोगों का, अपने इलाके में आवाज़ उठाते रहे, मसाइल की आवाज़ और उनके हल का तरीका बताते रहे। आपने देखा कि 2002 में सिर्फ एक सीट मिली थी खान साहब को, और उसके बाद 2008 में बाइकआउट किया। 2013 में जो है वो पहली दफ़ा भरपूर तरीके से हमारी जमात जो है वो इलेक्शन में गई। तो उसमें मुझे भी टिकट मिला था कोयटा सिटी से, और मैंने भी इलेक्शन में हिस्सा लिया था। मैं सूबे का सदर भी था। मैंने तमाम इलाके में नौजवानों को वज़ीर-ए-आज़म साहब का टिकट दो बलूचिस्तान में, तो आम लोगों को खड़ा किया बड़े बड़े नवाबों और सरदारों के मुकाबले में। तो मैं ख़ुद भी जो है वो दूसरे नंबर पे आया था, हार गया था। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने उस दौर में भी कहा कि मैं भी 1997 में जो पहला इलेक्शन हुआ था हार गया था, तो हार से बंदे को सीखना चाहिए और मेहनत करनी चाहिए। तो 5 साल लगा रहा। 2018 के इलेक्शन में अल्लाह ने किया, मतलब 2000 जैसे आप कह रहे हैं 13 में कि आप दूसरे नंबर पे आए, और फिर माशाल्लाह से आपने वो रईसानी, नवाबज़ादा रईसानी एंड देन उसके साथ महमूद खान अचकज़ई, इन दोनों जो कि बलूचिस्तान के बड़े नाम हैं सियासत के, इनको भी हराया।
तो ये कैसे मुमकिन हुआ? देखें, जब तक आप लोगों में रहते हैं, लोगों के साथ अटैच रहते हैं, तो उसकी वजह से भी दूसरा ये कि मुझे जो है वो इमरान खान साहब की वजह से वोट मिला, उनके बल्ले की निशान की वजह से। और मैं तो वरना आम आदमी हूँ, अगर मैं अकेला इलेक्शन लड़ूँ तो शायद मैं 2-3 हज़ार भी वोट ना ले सकूँ। पीटीआई की वजह से जो मेहनत की हुई थी, हम सब ने मिल के, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने, कि लोगों को शऊर दिया था कि सियासत किस लिए ज़रूरी है, किस लिए जो है ये मुल्क मकरूज़ होता जा रहा है, किस तरह हमने इस मुल्क को दोबारा उठाना है, किस तरह अपनी खुद मुख्तारी की तरफ, अपनी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है उसकी तरफ आना है। तो मैं समझता हूँ कि वो जो हमारा मैनिफेस्टो था उसकी वजह से, और बलूचिस्तान के कोयटा का जो शहरी इलाका है वो भी चेंज चाहते थे, तो उस चेंज लाने की वजह से लोगों ने वोट दिया। इस 22 साल की जद्दोजहद में जो आपका साथ रहा है खान साहब के साथ, सो आप खान साहब को आपने कैसा पाया, जो आपका पर्सनल एक्सपीरियंस है एज लीडर, एज टीम लीडर आपका, एंड उसके साथ साथ ये भी बताइएगा कि इन 22 सालों में बहुत सारे पुराने साथी जो हैं वो बड़े फ्रस्ट्रेट भी हुए, उनको ये भी लगा कि उनकी हक तलफी हो रही है। आपको भी कभी ऐसा कुछ एहसास हुआ, कुछ महसूस हुआ? नहीं, देखिए वो जो है एक मकसद के लिए सियासत कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने तो उनको बहुत इज़्ज़त, शोहरत, दुनिया की हर नेमत से नवाजा हुआ था। तो उन्होंने जब ये सियासत में आए तो उनका मकसद ही ये था कि जो उनका अस्पताल का एक्सपीरियंस था कि वेलफेयर के कामों से भी आप जो है वो मुल्क में तब्दीली नहीं ला सकते। एक हॉस्पिटल तो बना सकते हैं, पूरे मुल्क में निज़ाम नहीं दे सकते। तो उस निज़ाम की तब्दीली के लिए कि पाकिस्तान जो हमारे बुज़ुर्गों ने, आपको पता है, इतनी मेहनत से लिया, दो कौमी नज़रिए पे कि इस्लामी तालीमात पे अपनी जो है वो ज़िंदगी गुजार सकें, माशी तौर पर, सियासी तौर पर, समाजी तौर पर हम जो है अपने इस्लाम के असूलों पर ज़िंदगी गुजार सकें, कि हम हिंदुस्तान के साथ, हिंदुओं के साथ वो नहीं गुजार सकते थे। तो इस वजह से पाकिस्तान का तस्वुर आया। पाकिस्तान जो है वो 57 इस्लामिक ममालिक में एक इनफरादी हैसियत रखता है, क्योंकि ये इस्लाम के नाम पर बनने वाला वाहिद मुल्क है। तो उस मुल्क के अंदर जब जहाँ पे नाइंसाफ़ियाँ हो रही हों, जहाँ पर जो है वो मेरिट का कत्ले आम हो रहा हो, जहाँ पे करप्शन हो, जहाँ पर आप देखें कि बड़े बड़े लोगों के लिए अलग कानून, गरीबों को जो है वो सज़ाएँ मिल रही हों, इस वजह से हम ये हमारी जमात बनी, और इसका नाम ही तहरीक इंसाफ बनी, कि इंसाफ की तहरीक। बिल्कुल सही। तो इसमें शामिल थे। और ख़ान साहब, आपको पता है कि क्रिकेट के दौर से मेरिट पे सबसे ज़्यादा फोकस, सबसे ज़्यादा ख़ुद मेहनत करना, और उन्होंने जो उनकी सबसे बड़ी खूबी है वो मेहनत है, कि बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं हर चीज़ में, और उसके साथ साथ जो है वो इंसाफ पसंद आदमी हैं, मेरिट पे फ़ैसला करते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये जो हमारी अभी मौजूदा हुकूमत है, ये ही पाकिस्तान को बुनियादी मसाइल से निकालेगी। अच्छा, थोड़ा सा आप सियासत की तरफ भी आएंगे। थोड़ा ये नाश्ता कैसे करते हैं, ज़िंदगी का जो लाइफस्टाइल है आपका वो कैसा है? लाइफस्टाइल जो है वो सुबह पानी पीता हूँ सबसे पहले, तो उसके बाद एक्सरसाइज करता हूँ। अच्छा, टाइम फिर मिलता है? जी हाँ, सुबह सुबह कर लेता हूँ। उसके बाद जो है वो नाश्ता करता हूँ, और फ्रूट शौक से खाता हूँ, जो भी सीज़न के फ्रूट हों वो खाता हूँ, और उबले हुए अंडे खाता हूँ, साथ दही खाता हूँ। तो ये नाश्ता है। देसी नाश्ता जो है वो कभी कभी संडे को करते हैं जी। और उसके बाद सारा दिन जो है वो आपकी मसरूफियत में कितना वक्त होता है जो कि आपका पूरे दिन में अपने लिए होता है, कि जिसमें आप ये जो आपने इतना खूबसूरत इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है, मैं चाहूँगी इसके बारे में भी हमें दिखाएं और बताएं कि ये शौक भी है या ये सिर्फ डेकोरेशन पीस है? नहीं, ये चलता है, और बड़ा अच्छा एक वो पुराना ये ग्रामोफोन है, और इस तरह की चीज़ों का शौक भी है। पुरानी गन्स भी हैं, वो लगी हुई है आपके सामने। बिल्कुल। और अभी तो टाइम कम मिलता है इन चीज़ों का, इसलिए कि आपको पता है ज़िम्मेदारी है, और लोगों ने वोट दिया हुआ है, लोग मसाइल का हल चाहते हैं। फिर असम्बली की एक ज़िम्मेदारी मुझे मिली हुई है कि आपने कौमी असम्बली को चलाना है, तो उसके अंदर भी मसरूफियत रहती है सारा दिन। तो सुबह से जो है वो जब निकलता हूँ तो अपने जो मेरी मुलाकातें होती हैं, जो शेड्यूल होते हैं, जो प्रोग्राम होते हैं, इजलास चलाना होता है, बस उसी में लगे रहते हैं। बिल्कुल सही। सो हम आज आपके साथ जो नाश्ता करें वो बड़ा ट्रेडिशनल रिवायती सा फलों का, और उसके साथ सादा सा पराठा अंडा इंसान चाय, जो एक बड़ा जिसे कहना चाहिए ना। लेकिन बचपन वालदा के साथ आपकी एसोसिएशन जो है वो भी बड़ी, आपने जब आपने अपनी सीट पर उनको बिठाया सबसे पहले, और चूँकि वालिद नहीं थे तो आपने उनके बगैर जो ज़िंदगी गुजारी, और वालदा का साया
سو یہ بھی ان کی دعائیں بھی آئی ایم شیور بڑی بالکل اصل میں دیکھیں کامیابی میں دعاؤں کا بہت عمل درآمد ہوتا ہے. بالکل انسان خود بھی جب تک محنت نہیں کرے کوئی چیز نہیں ملتی, لیکن جو آپ کو ایک انسپائریشن ہوتی ہے, وہ جو آپ کو حوصلہ دیتے ہیں, وہ جو خوش ہوتے ہیں آپ کو دیکھ کے, تو وہ اس میں جو ہے والد تو میرے کافی پہلے فوت ہو گئے تھے اور آپ نے بڑی اسٹرگل کی بڑے جی ہاں ہونے کے ناطے. بالکل والد میرے جو ہے 93 کے اینڈ میں جو ہے وہ بیمار ہو گئے تھے, 97 میں وہ فوت ہوئے. میں بڑا تھا گھر میں, تو ان کے ساتھ بڑا اچھا ریلیشن تھا. بڑی بریو خاتون تھی, بہادر خاتون تھی, اور کبھی بھی مجھے انہوں نے نہیں کہا نا کہ میں بڑا تھا کاروبار کو چھوڑ کے سیاست کی طرف آ گیا. تو والدہ نے ہمیشہ حوصلہ دیا, اور انہوں نے ہمیشہ کہا کہ عمران خان کا ساتھ دینا ہے تم نے, یہ جو ہے بہت اچھا آدمی ہے, اس کو نہیں چھوڑنا تم نے. کیسا لگا تھا جب آپ نے انہیں اپنی سیٹ پہ سب سے پہلے آپ نے انہیں بٹھایا تھا, تو ان کی کیا تاثرات؟ تو جب میں نیشنل اسمبلی میں قومی اسمبلی کا ممبر بن کے آیا, اس کے بعد خان صاحب نے مجھے جو ہے وہ ایز اے ڈپٹی اسپیکر اناؤنس کیا. پھر قومی اسمبلی میں انتخابات تھے, تو والدہ میری گیلری میں بیٹھی ہوئی تھیں. ان کو کینسر بھی تھا, ان کے پیروں میں بھی سویلنگ ہو گئی, اس لیے کہ کافی لمبا چلا وہ الیکشن. تو پھر جب میں جیت گیا, میں نے حلف اٹھا لیا, تو اسٹاف مجھے لے کے آیا کہ آپ آئیں آپ کا جو آفس ہے. تو وہاں پہ پھر والدہ کو پہلے میں نے اس کرسی پہ بٹھایا, چیئر پہ. تصویر جو ہے یہ اس وقت کی تو نہیں ہے, یہ جس دن میں الیکشن جیتا تھا جی میرے کوئٹہ کے گھر کی ہے. تو والدہ کو آ کے پھر میں نے اپنا رزلٹ دیا تھا, وہ انہی کے پاس پڑا ہوا ہے. جو رزلٹ جو مجھے ملا تھا, جو میرا پریزائڈنگ آفیسر تھا, اس نے اسٹیمپڈ مجھے جو رزلٹ دیا تھا, وہ رزلٹ کی کاپی پھر والدہ کو دی. تو یہ اس دن کی تصویر ہے. بالکل صحیح. اچھا یہ بھی بتائیے گا, یہ جو اسٹرگل آپ نے زندگی میں کی ہے, اس ساری محنت اور جدوجہد میں پیار محبت کے لیے بھی ٹائم ملا؟ اس لیے کہ آپ کے میوزک انٹرسٹ سے مجھے اندازہ تو ہو رہا ہے کہ ایک اندر کہیں ایک سافٹنیس تو ہے. دیکھیں بالکل بہت لمبا میں نے سفر کیے. اسلام آباد خان صاحب آپ کو پتہ ہے بیٹھنے نہیں دیتے, تو جلد سے کبھی لاہور ہم بائی روڈ آ رہے ہیں, کبھی اسلام آباد آ رہے ہیں دن رات, کبھی کراچی جا رہے ہیں, کبھی سیالکوٹ جا رہے ہیں, کبھی فیصل آباد میں جلسہ رکھا ہوا ہے, کبھی کہیں پہ. تو وہ ایک جو متحرک ٹائم تھا, اس میں میں جو ہے وہ گاڑی میں ٹریول کرتا تھا, کوئٹہ سے بائی روڈ آتا تھا. تو بائی روڈ آپ کو پتہ ہے جب تک گاڑی میں میوزک نہیں ہو تو آپ کا سفر نہیں گزرتا. میرا تو نہیں گزرتا. جیسے کہتے ہیں ہر دل جو پیار کرے گا وہ گانا گائے گا. جی ہاں, دیوانہ ہزاروں میں پہچانا جائے گا. بالکل. سو وہ کہتے ہیں نا میوزک کی سلیکشن سے اور میوزک کے انٹرسٹ سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ آدمی کا ذوق کیا ہے. تو میں جاننا ہی چاہ رہی تھی کہ شادی, والدہ کی پسند, وہ جو ایک زندگی کا ذرا سافٹ اور نجی پہلو ہوتا ہے, جی ہاں, اس میں کیا؟ بالکل شادی جو ہے وہ والدہ کی پسند سے کی, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ گھر والی بہت اچھی ہیں ماشاءاللہ, اور اس کی بھی بہت بڑی قربانی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ اکیلا بچوں کو بڑا کرنا, میں نے اتنا ٹائم نہیں دیا فیملی کو, تو انہوں نے ہی زیادہ ٹائم دیا. انہوں نے درمیان میں جاب بھی کی, اسکول میں پڑھایا بھی, اچھا, اور بچوں کو بھی ساتھ لے کر صبح گاڑی میں جانا, اسی اسکول میں پھر پڑھانا, پھر واپس لے کے آنا. تو ان کی بھی بہت کنٹریبیوشن ہے. اس سے کہ اگر آپ گھر میں ہی آپ کو سپورٹ نہیں ہو تو آپ نہیں, میں سمجھ سکتا کہ باہر کسی کا مقابلہ کر سکتے. اس ہاؤس میں آرڈر مشکل ہے یا اس ہاؤس میں آرڈر مشکل ہے؟ تو اس ہاؤس میں تو بالکل کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی شکر اللہ تعالیٰ. اس میں آپ کی ڈیپٹی جو ہے وہ بڑے اسٹرانگ ہیں. جی ہاں, ان کا اصل میں گھر میں آپ کو پتہ ہے کہ گھر والی کا رول بہت زیادہ ہوتا ہے. اور 3 میرے بچے ہیں, 2 بیٹے ہیں, 1 چھوٹی بیٹی ہے. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اچھی زندگی گزرتی ہے. سو آپ ایگری کرتے ہیں ہر کامیاب آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, وہ ماں بھی ہوتی ہے, بیوی بھی ہوتی ہے. جی ہاں بالکل, آپ کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے. بالکل. تو ماں ہو گئی, آپ کی گھر والی ہو گئی, تو یہ ان کا بہت رول ہوتا ہے. بہنیں بھی ہوتی ہیں اوبویسلی, ان کا بھی بہت دعائیں اور ان کا ساتھ ہوتا ہے. نو ڈاؤٹ. اچھا جب شیلنگ ہوئی تھی کنٹینر پہ, بہت سارے لوگ بھاگ گئے تھے وہاں سے, جو پرانے ساتھی تھے, آپ موجود تھے اور آپ موجود رہے تھے اس سارے ٹائم میں. اس کا صلہ تھا کہ جب انتخاب کی باری آئی ڈیپٹی اسپیکر کی, تو کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان سیاستدان کو, جو کہ لوگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے, اور یہ بھی ایک بڑی تبدیلی تھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی, کہ ایک نوجوان سیاستدان دیٹ ٹو بلانگنگ فرام کوئٹہ وہ ڈیپٹی اسپیکر جو ہیں وہ بنے نیشنل اسمبلی کے, یا کوئی اور وجوہات تھیں اس میں؟ دیکھیں وہ تو مشکل وقت میں آپ کو پتہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں پتہ چلتا ہے لوگوں کا, تو وہ نو ڈاؤٹ ایک مشکل وقت ہم سب پہ 2014 میں جب شیلنگ ہوئی دھرنے میں,
تو آپ کو پتہ ہے ہم سارے ہی مقابلے کے لیے آئے تھے. تو میں اوپر کھڑا ہوا تھا اور لوگوں کو موٹیویٹ کرتا رہا اور حوصلہ بھی دیتا رہا. تو وہ جو تھا کوشش کی میں نے اپنی طرف سے کہ میں جو ہے وہ، حالانکہ آپ کو پتہ ہے آنسو گیس جو ہے وہ بہت زیادہ اس دن انہوں نے ماری تھی، گولیاں بھی چلائیں انہوں نے، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے استقامت سے کھڑا رہا. اور کنٹینر کے اوپر مجھے جو ہے عمران خان صاحب نے بہت سراہا بھی، حوصلہ بھی دیا، اور اس کے بعد میں ان کے ساتھ رہا کنٹینر میں. تو یہ میرے لیے بہت بڑی ایک اعزاز کی بات تھی کہ میں اپنے چیئرمین کے ساتھ مجھے رہنے کا موقع ملا، ان سے سیکھنے کا موقع ملا. تو انہوں نے مجھے وہ کنٹینر میں بھی کہا میں تمہیں سکھاؤں گا، اور ہمیشہ سے وہ جو ہے مجھے بتاتے رہے کہ ہر ٹائم بندہ جذبات میں نہیں آتا اور بہت سی چیزوں کو کنٹرول کرنا پڑتا ہے، صبر کرنا پڑتا ہے. آپ نے خود کہا تھا، خواہش کا اظہار کیا تھا کہ آپ ڈپٹی اسپیکر بننا چاہتے ہیں نیشنل اسمبلی کے، یا یہ خان صاحب کا سلیکشن؟ نہیں، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ڈپٹی اسپیکر بھی ہوتا ہے، یہ اسپیکر کا کیا کام ہے، مجھے کچھ نہیں اس طرح کا پتہ تھا. ہم تو اپنی جدوجہد کر رہے تھے. میں زندگی میں کبھی نیشنل اسمبلی بھی نہیں آیا تھا اندر، میں نے نہیں دیکھی تھی اندر سے. تو ہم اپنے کاموں میں ہی لگے ہوئے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ ایک تنظیم سازی کے ساتھ آپ جب جڑے ہو، تنظیم چلا رہے ہو، تو وہ ایک الگ پروسیس ہوتا ہے. تو جب ہم جیت کے آئے تو وہ خان صاحب نے کہا بھی آپ نے اپنا موڈ جو ہے وہ چینج کرنا ہے. ابھی جو ہے وہ جو جس طرح احتجاج کر رہے تھے، نہیں، ابھی ہم نے پرفارمنس دینی ہے، ہم نے ابھی لوگوں کو ڈیلیور کرنا ہے جو ہم نے مینیفیسٹو پہ وعدے کیے ہوئے. تو اس کے بعد پھر انہوں نے جو ہے کہا کہ آپ کو ڈپٹی اسپیکر بناتے ہیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. ڈپٹی اسپیکر کے لیے پھر دوبارہ سے آپ کو پتہ ہے کہ ہم تو پڑھنے سے دور ہو چکے تھے، اس لیے کہ لوگوں میں موٹیویشن اسپیچز کرنا، مظاہرے کرنا، جلسے کرنا، جلوس کرنا، کانفرنس کرنا، اجتماع کرنا، لوگوں کو اپنی پارٹی میں دعوت دینا، شمولیت کرانا، ہم ان چیزوں میں تھے. تو جب آپ ایک حکومت میں آ جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ابھی حکومت چلانا، تو پھر انہوں نے کہا جی ابھی آپ نے قومی اسمبلی کو چلانا ہے. تو پھر اس کی تیاری، آپ نے آئین پڑھنا ہے، آپ نے رولز پڑھنے ہیں، آپ نے یاد کرنی ہیں چیزیں. تو مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہمارے جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں اسد کیسر صاحب، تو ان کا وہ 2 سیٹیں جیتے تھے، قومی بھی اور صوبائی بھی. تو صوبائی پہ ان کے بھائی ضمنی انتخابات میں حصہ لے رہے تھے. تو سوئٹزرلینڈ میں ایک اسپیکر کانفرنس تھی، اس میں جانا تھا، پاکستان کی نمائندگی تھی. تو اسپیکر صاحب نے کہا کہ میں بائی الیکشن میں لگا ہوں، آپ جا کے نمائندگی کرو. تو میں بڑا خوش تھا. میں نے کہا چلیں سوئٹزرلینڈ جائیں گے اور نمائندگی کریں گے پاکستان کی. ایک بڑا اعزاز تھا. تو عمران خان صاحب کو پتہ چلا، تو انہوں نے ہم پہ جو ہے وہ 100 ڈیز کی پابندی بھی لگائی ہوئی تھی کہ آپ نے کہیں نہیں جانا. تو انہوں نے مجھے بلایا کہ تم جا رہے ہو. میں نے کہا جی اس طرح اسد کیسر صاحب نے کہا کہ آپ نمائندگی کریں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ اچھا تم کیا لاؤ گے پاکستان کے لیے؟ میں نے کہا میں کیا، کچھ بھی نہیں لاؤں گا، وہ تو نمائندگی کرنی ہے، وہاں پہ جا کے جانا ہے، کانفرنس اٹینڈ کرنی ہے. تو انہوں نے کہا نہیں، تم نے کیا رولز یاد کرنی ہے سارے؟ اچھا، تم نے آئین یاد کر لیا پاکستان کا؟ میں نے کہا نہیں، میں نے تو ابھی تک یاد نہیں کیا. کہتے ہیں میں نے تم سے اسمبلی چلوانی ہے، جاؤ پہلے یہ ساری چیزیں یاد کر کے، کوئی بار بار نہیں جانا. تو آپ یقین کریں وہ پھر 5-6 مہینے جو ہے وہ میں سیکھتا رہا پروسیس. مجھے آ کے جو ہمارے نیشنل اسمبلی کے جو اسٹاف تھا انہوں نے کہا آپ کو پرانی ویڈیوز دکھاتے ہیں جو اسپیکرز کی رولنگز کس طرح چلاتے ہیں. میں نے کہا میں نے کسی کی نہیں دیکھنی، کوئی ویڈیو نہیں دیکھنی. تو میں نے پھر اپنے آپ سے خود فیصلہ کیا کہ میں جو ہے وہ اردو میں اجلاس چلاؤں، اپنی زبان میں. انہوں نے مجھے، اسٹاف نے بڑا، جو عملہ تھا قومی اسمبلی کا، انہوں نے بڑا مجھے جو ہے نا کہا نہیں آپ نے ایم اے کیا ہوا ہے انٹرنیشنل ریلیشن میں، یہ 20-25 الفاظ ہوتے ہیں، جملے بس یہی بولنے پڑتے ہیں، یہ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو میں نے کہا نہیں، میں تو ایک لفظ بھی نہیں بولوں گا، میں اردو میں چلاؤں. شروع میں بڑا تنگ کیا انہوں نے مجھے وہ آپ کو پتہ ہے جو بھی اجلاس کی کارروائی ہوتی ہے وہ پہلے انگریزی میں لکھی ہوئی آتی تھی. تو میں نے کہا مجھے تو اردو میں چاہیے. تو وہ انگریزی سے جو اردو میں جو ترجمہ کرتے تھے وہ بڑے سخت الفاظ، وہ جو کوئی بول ہی نہیں سکتا. تو وہ بڑا شروع میں اس طرح ہوا میرے ساتھ. پھر میں نے خود جو ہے وہ الفاظ جو ہے جو بڑے سخت ہوتے تھے اس کا ترجمہ کر کے سلیس اردو میں لکھنا شروع کیا، محنت کی. اور پھر اردو میں آپ یقین کریں ابھی سارے خوش ہوتے ہیں، انہیں سمجھ میں آتا ہے. پہلے اس قومی اسمبلی میں
یہ جو آپ کے بڑے بڑے لیڈر ہوتے تھے انگریزی میں تقریریں کرتے تھے، تو اب بڑا تبدیلی آ گئی ہوتا ہے جی ہاں، تو اکثر پارلیمنٹ مچھلی بازار بنا ہوتا ہے. جی ہاں جی ہاں. اس کے بارے میں بتائیے گا، لوگ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ اتنا پیسہ لگتا ہے یہ بڑی ایک عجیب بات ہے. یہ جان کے لوگ کہتے ہیں کروڑوں روپے لگتے ہیں. ہم پہ کیا پیسے لگتے ہیں؟ میری 1,93,000 صرف تنخواہ ہے. ادھر جو اسٹاف ہے جو پاکستانی ہیں وہ تو اگر اجلاس ہو نہ ہو ان کو تنخواہیں آپ نے دینی ہے، ٹھیک ہے نا. ہمیں تو صرف جو 342 لوگ ہیں ان کو آپ نے جو ہے 342 لوگ اگر اجلاس ہو رہا ہے تو اس کو الاؤنس ان کو ملتا ہے. اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کو تو الاؤنس بھی نہیں ملتا. تو یہ ایک بڑی غلط بات لوگ کہتے ہیں جی کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں. کروڑوں روپے تو اگر اجلاس نہ بھی ہو خرچ ہو رہے ہیں. وہ تو آپ نے ان ملازمین کو، سرکاری ملازمین کو جو قومی اسمبلی کے ملازمین ہیں، تنخواہ تو دینی ہے آپ نے. ہم نے صرف اس سال 1,48 کروڑ روپے کی بچت کی ہے بجٹ میں. ہاں، ایک سال میں بچت کی ہے. تو آپ یہ جو ابھی مجھے آپ بتائیں کہ میرا جو ڈائریکٹر ہے وہ 4.5-5 لاکھ روپے تنخواہ لیتا ہے، مجھے آپ دیتے ہیں 1,93,000 اور لوگوں میں مشہور کیا ہوا ہے جی بہت ہی یہ پتہ نہیں کتنے پیسے کھا رہے ہیں. ہمیں تو چائے پلانے کی، یہ جو چائے ہے نا یہ بھی میں اپنے دفتر میں اپنی جیب سے پلاتا ہوں. میری تو تنخواہ جو ہے وہ کھانے پینے میں، لوگوں کو کھلانے میں چلی جاتی ہے. اس گھر کا بجلی کا بل بھی دیتے ہیں، 1 لاکھ روپے کرایہ دیتے ہیں ہم. وہ پرانا دور ختم ہو گیا ہے. ہم سے ٹیکس لیا جاتا ہے. جب میں آیا 2,04,000 روپے تنخواہ تھی. وزیر اعظم نے سب پہ ٹیکس لگایا. جتنے بھی وزیر ہیں، جو بھی حکومتی پہ آئے ہوئے عہدیدار ہیں، میری تنخواہ 2,04,000 سے 1,93,000 ہو گئی. ٹیکس کٹ گیا. پہلے نہیں لیے جاتے تھے اس طرح پیسے، ہم سے گھر کا کرایہ کٹتا ہے. اچھا، یہ وجہ ہے کہ باقی جو لیجسلیشنز ہوتی ہیں اس پہ تو اختلافات ہوتے ہیں جی، لیکن جب پارلیمنٹ اور پارلیمنٹیرینز کی تنخواہوں کے مراد کی بات ہوئی تو اس پہ کوئی اختلاف نہیں. اس پہ سب لوگوں کا کنسنسس تھا. سینٹ میں بل لانے کی کوشش کی، وزیر اعظم صاحب نے روک دیا. انہوں نے کہا بالکل بھی میں آپ لوگوں کی تنخواہیں نہیں بڑھا سکتا. کوئی قومی اسمبلی کے ممبران کی ہم تنخواہ نہیں بڑھائیں گے، نہ مراد بڑھائیں گے، بلکہ آپ نے قربانی دینی ہے. یہ ملک مقروض ہے، اس میں جو ہے غربت کی لکیر سے نیچے لوگوں کی ہم نے مدد کرنی ہے. ہم تو ٹیکس دیں گے، ہم نے سب سے پہلے ماڈل بننا ہے. اچھا، پاکستان تحریک انصاف کے سارے منسٹر سب لوگ دور سے پہچانے جاتے ہیں. جی جی. اس کی وجہ وہ ایک مخصوص لباس اور جوتا ہے خاص طور پہ جو سب یونیفارم کی طرح پہنتے ہیں. سو یہ آپ خان صاحب کی محبت میں آپ بھی یہ چپل پہنتے ہیں یا یہ آپ کی تو چونکہ ٹریڈیشن، پشتون ٹریڈیشن یہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ دیکھیں، سب سے پہلے یہ ہے کہ شلوار قمیض ہمارا قومی لباس ہے. ہمیں فخر ہونا چاہیے اپنی، جس طرح میں نے کہا کہ قومی زبان میں اجلاس چلاتا ہوں، اسی طرح قومی جو ہمارا جو ڈریس ہے، جو آپ کے کپڑے ہیں وہ بھی آپ کو پہننے چاہیے. تو پوری دنیا میں اگر کہیں پہ بھی حکومتی سطح پر نمائندگی کرتا ہوں پاکستان کی تو میں اپنا قومی لباس پہن کے جاتا ہوں. اور یہ جو چپل ہے یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ یہ شروع سے پہنتا تھا، بلکہ جو کپتان چپل ہے جو بہت مشہور ہے ابھی پشاور کی، نور الدین چاچا، ان کو پہلی دفعہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے سے 2014 میں نے ہی ملایا تھا. اچھا. تو وہ جو نور الدین چاچا ہے اس کو پہلی دفعہ عمران خان صاحب کا پیر کا سائز بھی میں نے دلایا تھا. پھر اس کے بعد یہ چپل مشہور ہو گئی، کپتان چپل. تو میں اس سے پہلے ہی یہ پہن رہا ہوں. بالکل صحیح. اچھا، یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کے اتنے اسپیکرز ہوتے ہیں اسمبلی میں، پارٹی سے ہٹ کر کون سا اسپیکر ہے جس کی تقریر آپ بڑے دھیان سے سنتے ہیں پارلیمنٹ میں جب وہ ایڈریس کر رہے ہوتے ہیں کسی بھی ایشو کے اوپر، یا اور کون سے ہیں جن کے اوپر آپ الرٹ ہوتے ہیں کہ یہ جو ہے نا کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور کریں گے جس کو آپ اسمبلی کی کارروائی سے اس کو نکالنا پڑے گا، اس جملے کو یا الفاظ کو؟ دیکھیں، عمران خان صاحب کی تو اسپیچ بہت شوق سے سنتے ہیں، موٹیویٹڈ ہوتی ہے اور آپ کو جو ہے وہ نیا جذبہ دیتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہر ایک کی سننی پڑتی ہے. جب میں اجلاس کی صدارت کر رہا ہوتا ہوں تو یہ ہر جو بھی قومی اسمبلی کا جو اجلاس کی صدارت کر رہا ہوتا ہے اس پہ ہوتا ہے کہ پابندی ہوتی ہے کہ اس نے ہر ایک کی تقریر سننی ہے اور اس کو دیکھنا ہے. آپ نے اگر وہ کوئی اس طرح کا الفاظ کہتا ہے جو غیر مناسب ہے اس کو کارروائی سے نکالنا پڑتا ہے. تو آپ کو تو بالکل جو ہے وہ ہائی الرٹ پہ رہنا پڑتا ہے اور ہر ایک کی تقریر سننی پڑتی ہے. کس کی تقریر کے اوپر زیادہ ہائی الرٹ پہ ہوتے ہیں کہ یہاں زیادہ سے زیادہ الفاظ ہیں وہ نکالنے پڑ سکتے ہیں؟ اس طرح کوئی خاص وہ نہیں ہوتا. اچھا.
ना किसी के उसमें प्रेशर में होते हैं किसकी इस पे बड़ा आपने हाई अलर्ट होना है। सारे मेंबरान हैं, सबके जो है वो बोल रहे होते हैं। गैर जानिबदारी कितनी मुश्किल है, बीइंग अ पॉलिटिकल, इतना पॉलिटिकल वर्कर, 22 साल आप एक पार्टी के साथ इतनी क्लोज एसोसिएशन, लेकिन आपका जो ऑफिस है वो डिमांड करता है बीइंग डेप्यूटी स्पीकर कि आपने वहाँ पे हर पार्टी को इक्वल अपॉर्चुनिटी एंड प्लेटफॉर्म देना। ये कितना मुश्किल? इक्वल देते हैं। देखिए ये नहीं होता कि आपकी, अगर मेरा ताल्लुक बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, मैं उसका एक कारकुन हूँ और आज भी फ़ख्र महसूस करता हूँ मैं उसका कारकुन हूँ। बात ये है कि जब आप किसी मनसब पे बैठ जाते हैं तो फिर उसकी हिसाब से आप पे जिम्मेदारियाँ आयद होती हैं। उस टाइम मुझे ये नहीं होता कि ये मेरा नीचे कोई दोस्त बैठा है कोई, उस टाइम होता है कि मैंने जो मुझे एजेंडा दिया गया है, तो जो एजेंडे की कॉपी है उस पे एजेंडा वाइज पहले नंबर पे कौन सा है, दूसरे नंबर पे एजेंडा कौन सा है, तीसरे पे कौन सा है, उसके हिसाब से मैंने चलाना होता है। तो मेरे पे ये होता है कि मैंने जो है वो वक्फा सवालात को भी करना है, तवज्जो दिलाओ नोटिस है वो भी करना है, पॉइंट ऑफ ऑर्डर भी मैंने देना है, मैंने जो है वो जो रिपोर्ट्स हैं वो भी पेश करनी है, मैंने कानून साजी की तरफ भी जाना है। तो ये एक तरीक़ेकार से चीज़ें हमारे सामने होती हैं। तो हमने टाइम को भी देखना होता है, वक्त को भी काउंट कर रहे होते हैं कि कौन कितना मिनट बोल चुका है। वक्फा सवालात 1 घंटे का होता है, वो हम नोट कर रहे होते हैं। तो ये एक पूरी एक तरीक़ेकार है जिसके तहत असम्बली का इजलास चलाया जाता है। तो उसमें नीचे ये में नहीं होता कि जी इसको देना है या इसको। हमारे पास कंप्यूटर भी पड़ा होता है, उस पर जो जिसने पहले बटन दबाया होता है, बोलना चाह रहा होता है, उसको भी हम देख रहे होते हैं। उसको फिर चीफ विप होता है जो हुक्मरान जमात की पार्टी का होता है, दूसरी पार्टियों के भी विप्स होते हैं, वो आते हैं, वो कहते हैं हमारी जमात से आपने इसको पहले मौका देना, तो उसको भी हम देख रहे होते हैं। तो इस तरह की कोई चीज़ नहीं होती है कि आप जो है वो किसी की हमायत कर रहे हैं। बिल्कुल सही। गुस्सा कितना आता है, और कभी पार्लियामेंट के सेशन के दौरान भी गुस्सा आया क्या वहाँ पे बैठे हुए और आपको जो देखिए ना, एक तबीयत में इंसान हंसता भी है, गुस्से में भी आता है, ये तो एक इंसान की जज्बात होते हैं। तो आप ये नहीं कह सकते मैं बड़ा ही जी कूल हूँ, मुझे गुस्सा ही नहीं आता, गुस्सा आता है बिल्कुल। तो जब आता है तो कैसे फिर उसे कंट्रोल करती हैं, मैनेज करते हैं? करना पड़ता है मैनेज, इसलिए कि जब आप एक मनसब पे बैठे होते हो तो उसके जो तकाजे होते हैं उसको पूरा करना पड़ता है, अपने जज्बात को मारना पड़ता है, उस मनसब को देखना पड़ता है आपको और बर्दाश्त करना पड़ता है। बिल्कुल से हम गुफ्तगू अपनी जारी रखेंगे, लेकिन टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक, साथ रहिएगा। अरे सर, बातें तो बहुत हो गई हैं, लेकिन थोड़ा सा महल ब्रंच का वक्त भी हो चुका है आपके। खाना चाहिए कुछ। अच्छा, आप भी प्लीज खाएं। जी शुक्रिया। अच्छा, कितना आप अपने काम खुद करते हैं और कितना आप डिपेंड करते हैं कि आपके सारे काम जो है वो कोई और करके काम तो मुझे खाना बनाना भी आता है। अच्छा, मेरी वालिदा ने सिखाया हुआ है। क्या चीज़ अच्छी बना लेते हैं? सारी चीज़ें मुझे आती हैं। अब तो बहुत अरसा हो गया नहीं बनाया, लेकिन खाना मुझे प्रॉपर आता है बनाना। और जो फ्रूट का बहुत शौक़ है, फ्रूट खुद काटता हूँ, खुद खाता रहता हूँ। और कपड़े धोना भी एक दौर में अपनी जीन्स, अपने कपड़े खुद धोता था। और इस्त्री करना। ऐसा बंदा तो भी दूसरे के कामों में बहुत नुक्स निकालता है, उसे तो किसी का काम पसंद नहीं आता। तो सफाई का भी शौक़ है, घर को साफ़ रखना, और उसमें मुझे वो होता है, गुस्सा आ जाता है अगर साफ़ ना हो तो सफाई पे भी होता है। तो ये इस तरह क्या है ज़िंदगी। ठीक है। अच्छा, माशाल्लाह ये जो आपका म्यूज़िक का शौक़ है ये बड़ा इंट्रीगिंग है, इतना नायाब और ख़ूबसूरत ग्रामोफोन, और इसको रखना और इसको सुनना। मैं चाहूँगी थोड़ा सा अगर हमें आप दिखा सकें कि कैसे काम करता है और कैसे। जी ये इसकी चाबी है। अच्छा। और ये पुराना चाबी आप इसकी देंगे। ये इसकी स्पीड सेट है, ये आप इसको चलाएंगे। ये पुराना। अच्छा। इसमें साउंड सिस्टम भी खुद ही है, कोई स्पीकर नहीं है, कोई बिजली नहीं है, कुछ इस तरह नहीं है ना। ओल्ड है, पुरानी टेक्नोलॉजी शुरू में थी ना जी। तो अच्छा, तो आपको शौक है कि क्लासिकल म्यूजिक का? पुरानी चीज़ों का शौक है, इसका बड़ा शौक है। अच्छा, मेरे पास रेडियो भी है, पुरानी चीज़ें हैं मेरे पास कुछ। लेकिन म्यूजिक
म्यूज़िक का भी शौक है, म्यूज़िक का तो ऑलवेज शौक है। अच्छा, यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन है ना वो बड़ा खूबसूरत है। एक तरफ ये म्यूजिक और दूसरी तरफ ये तलवारें और साथ ये ये भी शौक है, शिकार का भी शौक था। शिकार का भी शौक है। तो ये जो यहाँ पे आविज़ा ये हैं जो है वो पाकिस्तान के जो कौमी जानवर है ना, मारखोर मारखोर, ये उसके वो से उसके सिंग दोनों में से दोनों शौक में से ज़्यादा शौक कौन दोनों सा? शौक के अलग अलग शौक हैं, इसका उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है। ठीक है। अच्छा सर, यहाँ पे तो नात लगाई है आपने ग्रामोफोन पे, लेकिन अगर लेयर टाइम में कभी म्यूजिक सुनते हैं तो वो कैसा होता है? हर टाइप का म्यूज़िक अच्छा लगता है, मूड पे है, कभी फास्ट भी अच्छा लगता है, गज़लें भी अच्छी लगती हैं, क्लासिकल भी। अच्छा, चलिए ये बड़ा खूबसूरत। अच्छा, ये कलेक्शन आपने ये कलेक्ट किया आपने जी हाँ, जी हाँ। और इस तरह की शौक है चीज़ें मुझे पुरानी इस तरह की नवादरात को चीज़ों जमा का। करने का। तो और कौन कौन से ऐसे नवादरात हैं जिस पे आप शौक से इन्वेस्ट करते हैं? एक तो म्यूजिक की कलेक्शन आप हाँ, बता रहे ये हैं। है रेडियो हो गया, जिस तरह पुरानी क्लॉक्स हो गई, पुरानी गन्स हो गई, इस तरह की चीज़ें हैं। ये जो है खाना काबा का गिलाफ है और ये इस तरह करके इसको हाथ भी लगा सकते हैं। अच्छा, इजाजत देंगे हाँ, कि हाँ, मैं क्यों लगाऊं? नहीं, क्यों अच्छा नहीं। ये गिलाफ है सारा। अच्छा, अल्लाह ताला ने हमें ज़ियारत भी नसीब कर दी है यहाँ पे खाना काबा के गुलाफ की। यहाँ पर जो एक्सप्रेशन है चैम्बर में बैठे हुए तस्वीर में, ये हमें अक्सर सेशंस में नज़र नहीं आता। सेशन में जो हमें कासिम खान सूरी नज़र आते हैं वो ज़रा गुस्से में होते हैं। वो असल में आप देखें वहाँ पे सेशन चला रहा होता हूँ, जिम्मेदारी होती है, ये तो ऑफिस में मेरे चैम्बर में बैठे हैं। चैम्बर में। ठीक है, और ये वो ऑफिस है जहाँ से लोग आपसे मुलाकात के लिए आए तो यहाँ पे आते हैं। अक्सर यहाँ पे अगर मैं तैयारी करता हूँ, जिस तरह सेशन है तो इजलास की उससे पहले जो फाइल आ जाती है रात को हमारे पास, तो वो फिर पढ़नी पड़ती है, तो यहाँ पे बैठ के करता मैं वहाँ पे देख रही हूँ बहुत सारी किताबें भी पढ़ी। जी हाँ, जी हाँ। उसमें शायरी की कुछ किताबें भी हैं। जी हाँ, ये अक्सर लोगों ने, आपको पता है, कहीं पे जाते हैं तो तोहफे में भी दी हुई हैं, ख़ुद भी ली हुई हैं मैंने बुक्स। तो शेर व शायरी से कोई दिलचस्पी? जी हाँ, बिल्कुल। कोई वसी शेर? खान जो है वो बड़ा अच्छा दोस्त भी है, अच्छा। तो उनके साथ अक्सर मुलाकात रहती है। तो ये कितनी मुलाकात खान साहब से? और मुलाकात रहती है, और जब भी कोई काम हो तो फिर जाके मिलता हूँ। तो ये 2019 की तस्वीर है, वज़ीर-ए-आज़म साहब से मिल रहा हूँ। और ये वो हिस्टोरिक जी मोमेंट हाँ, है ये जब वो आपने पहला दिन था जब मैं अपने ऑफिस में गया कौमी असम्बली के, तो मैंने, वालदा मेरी थी मेरे साथ, तो उनको मैंने पहले इस कुर्सी पे बिठाया। ये एक मेरे लिए बहुत बड़ा एजाज़ था, और वालदा की बहुत मेरे साथ जो कंट्रीब्यूशन थी, उनकी मेहनत और उनका हौसला, तो वो फिर आपको पता है माँ बहुत प्यारी होती है, तो उनको फिर बिठाया मैंने पहले। बहुत ही जिसे कहना चाहिए ना कलेक्शन। मैंने एक चीता भी देखा है आपके ड्राइंग रूम में खड़ा हुआ, वो क्या है? वो मैं यहाँ पे, हमारे एक दोस्त हैं यहीं पे इस्लामाबाद के इलाके के हैं, तो उन्होंने वो मुझे गिफ्ट दिया था। बिल्कुल सही। सो ये एक स्ट्रेंज कॉम्बिनेशन है कि जिसमें हमें लिटरेचर भी दिखाई देता है, म्यूज़िक का, मुख्तलिफ इंस्ट्रूमेंट्स, और उसके साथ साथ उसमें अच्छा आपने अपनी टेबल का सिलेक्शन भी बड़ा यूनिक किया हुआ है। हर तरफ आपने जो चीज़ें सिलेक्ट की वो कल्चरल हैं। आप असल में जी हाँ, इसका मुझे शौक देखा था मैंने, अच्छी लगी मुझे, फिर मैंने डिज़ाइन उसको ख़ुद बताया, तो ये ख़ुद मैंने बनवाई पे टेबल। ठीक है, तो आपके अंदर इसका मतलब है कोई एक रिवायत पसंदी अपनी बहुत ज़्यादा है? तो हमारा कल्चर बहुत रिच है, आपको पता है, पाकिस्तान में जो है बहुत ही लकड़ी का काम बहुत अच्छा होता है, तो ये इतना महंगा नहीं है, लेकिन ये है कि इसमें वो पुराना तर्ज और वो है इसके अंदर, तो ये इस वजह से मुझे अच्छी लगी। ये भी आप देखें, पुराना जो दरवाज़ा होता था और जो हमारा कल्चर था, लकड़ी का दरवाज़ा, तो ये उसको पुराने दरवाजे से ही अलमारी बनाई हुई है, वही पुराना दरवाज़ा है, उसमें चेंज करके इसमें बनाई हुई है। जी, और बहुत खूबसूरत ये जो है ये लग रहा है। इसके अलावा हॉबीज़ क्या है? हॉबीज़ जो है वो शिकार का भी शौक़ था, अभी तो बिल्कुल भी नहीं जा रहा, इसलिए कि आपको पता है छोटी सी भी मूवी बन जाए फिर पीछे से लोग जो है वो इतना शोर करेंगे, ये देखें ये जानवर मार रहा है और ये कर रहा है। एक दौर में था, अब नहीं जाता। पहाड़ों पे जाने का शौक़ है, हाइकिंग का शौक़ है,
اور مجھے جانوروں کا بہت شوق ہے، جانوروں سے بڑا پیار ہے، جانور بھی میں نے پالے ہوئے ہیں۔ کون کون سے جانور؟ گھر میں ابھی پیٹ میں تو میرے پاس ایک گرے پیرٹ ہے، بہت پرانا، تقریباً کوئی 18-19 سال سے ہمارے ساتھ، ہاں میرے بچوں سے بھی بڑا ہے۔ اور مجھے جو ہے وہ ڈاگس کا شوق ہے، ڈاگس پالے ہوئے ہیں میں نے۔ بیٹی کو جو ہے ہاں ٹائم دیتا ہوں ان کو۔ بیٹی نے جو ہے وہ بلی پالی ہوئی ہے، پرشین کیٹ ہے اس کے پاس، اور اس نے خرگوش بھی پالے ہوئے ہیں، اس نے اس طرح کی چیزیں شوق میں خاصی چیزیں آپ نے جمع کی۔ میں نے سنا آپ کو بائکنگ کا بھی بڑا شوق ہے اور آپ بڑے اچھے بائکر بھی ہیں۔ جی ہاں، موٹر سائیکل کا بہت شوق ہے، پرانا شوق ہے مجھے، تو وہ ابھی تک ہے، ابھی بھی موٹر سائیکل ہے میرے پاس، بلکہ پروٹوکول کے ساتھ نکلتے ہیں کہ آگے گاڑیاں؟ نہیں، میں وہ دیکھیں وہ میری ہابی ہے، وہ کوئی میں ایز اے کوئی وہ تھوڑی ہے کہ ڈپٹی اسپیکر کہیں جا رہا ہوں تو اس میں پروٹوکول کی ضرورت ہے، وہ تو میرا اپنا شوق ہے۔ بائک میں کوئٹہ سے زیارت، ابھی جب میں ڈپٹی اسپیکر بھی رہا ہوں تو میرے خیال میں 2 دفعہ جا چکا ہوں، سنجابی تک جا چکا ہوں، تو اس میں کوئی پروٹوکول نہیں، وہ تو اپنا موٹر سائیکل، کسی کو کیا پتہ ہے اس موٹر سائیکل میں ہیلمٹ پہنی ہوئی ہے، میں نے کٹ کی ہوئی ہے کہ کون چلا رہا ہے۔ ویسے پروٹوکول کے کتنے شوقین؟ اپنے آبائی حلقے میں جائیں تو کتنی گاڑیاں اور کتنے؟ مجھے تو بالکل شوق نہیں ہے، میں یہاں پہ بھی اسلام آباد میں اکثر شام کو میں نے اپنی گاڑی بھی رکھی ہوئی ہے، اسی میں پھرتا ہوں، اور مجھے نہیں اچھا لگتا۔ میں تو جب کوئٹہ میں، آپ کو پتہ ہے کہ مجبوری بھی ہے وہاں پہ پولیس رکھنا، لیکن یہ ہے کہ میں نے انہیں کہا وہ اپنے سائرن نہیں بجانا کہیں پہ بھی، وہ آپ کو جو پروٹوکول میں جو پیچھے گاڑی میں بیٹھے ہوتے ہیں نا، وہ ان کو اشارہ ہٹو ہٹو، تو مجھے یہ بہت برا لگتا ہے۔ میں نے کہا لوگوں کے ساتھ عورتیں ہوتی ہیں، کوئی موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے، آپ نے کسی کی تذلیل نہیں کرنی ہے، کسی کو نہیں کہنا ہٹو۔ ہم نے یہاں پہ کچھ البمز بھی ملے ہیں ہمیں پرانے، تو میں اس کے بارے میں بھی آپ سے جاننا چاہیں گے، یہ بائک کتنی پرانی ہے آپ؟ یہ میں جب چھوٹا تھا اور یہ میں نے پہلی بائک یہ لی تھی، کتنا چھوٹا؟ تو جب میرا خیال میں نے میٹرک بھی نہیں کیا تھا، تو والد صاحب میرے کزن تھے، وہ بائک کے ایکسیڈنٹ میں شہید ہو گئے تھے، تو بڑا خوبصورت اور بڑا اچھا، میرے والد کو بہت پیارا بھی تھا وہ، تو اس کے بعد وہ بالکل موٹر سائیکل کا تو کہتے تھے نام ہی نہیں لینا، پھر میں نے بڑا ضد کر کے ضدی تھے اس کا مطلب؟ ضدی کیا، بس وہ آپ کو پتہ ہے والدین ہی سے ضد کر سکتا ہے، بچہ کس کو کہہ سکتا ہے، لیکن اپنی بات منوا لیتے تھے، تو وہ انہوں نے پھر مجھے بڑی مشکل سے دلائی تھی موٹر سائیکل، تو یہ پہلی موٹر سائیکل تھی، یہ میں نے ٹرپ لگایا تھا پورے پاکستان کا، یہ اس کی تصویریں ہیں موٹر سائیکل کی، یہ میری والدہ اور میری تصویر ہے، جی ہاں پرانی۔ شروع سے آپ مومز بوائے رہے ہیں نا؟ جی ہاں بالکل، ہاں امی سے زیادہ ابو سے تھوڑا سا وہ تھا، یہ وہ زمانے میں اچھا ایتھلیٹ بھی تھا، یہ جنرل موسیٰ گورنر تھے، تو یہ مجھے وہ دے رہے ہیں 200 میٹر 400 میٹر کا میں ونر تھا کالج میں۔ اسٹوڈنٹ لیڈر ٹائپ تھے آپ؟ نہیں، اسٹوڈنٹ میں اسپورٹس کا شوق تھا اور شائع اسٹوڈنٹ تھا، اس طرح نہیں تھا میں کہ بہت زیادہ ایکٹیو، اور وہ بس درمیانہ اسٹوڈنٹ رہا ہوں۔ شروع میں اچھا تھا، میٹرک تک جو ہے وہ اچھے اسٹوڈنٹس میں تھا، لیکن لاپرواہ تھا، وہ نہیں تھا کہ زیادہ توجہ نہیں دیتا تھا، سمجھ جلدی جاتا تھا، لیکن اس طرف دھیان میرا زیادہ اسپورٹس کی طرف، بائک کی طرف، سوئمنگ کی طرف، ان چیزوں میں زیادہ لگا رہتا تھا میں۔ خواتین میں جو مقبولیت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، تو اگر آپ کی بات کی جائے اپنے حلقے میں، تو آپ کے حلقے میں خواتین؟ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلیں، آپ کو بتائیں کہ کابل میں تعینات پاکستان کے سفیر منصور احمد خان نے حزب اسلامی کے سربراہ انجینئر گلبدین حکمتیار سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ ملاقات میں افغانستان میں جاری حکومت سازی کے عمل پر تفصیل سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستانی سفیر منصور احمد خان نے کہا کہ پاکستان افغانستان میں امن کے قیام کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرے گا۔ گلبدین حکمتیار نے کہا کہ افغانستان میں امن اور حکومت سازی کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کو مل کر حل تلاش کرنا ہوگا۔ اہم خبر ناظرین جس سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ کابل میں تعینات پاکستان کے سفیر منصور احمد خان نے حزب اسلامی کے سربراہ گلبدین حکمتیار سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی ہے۔ ناظرین یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین۔
कोई 19 साल से है मेरे। माशाल्लाह। जी हाँ, जी हाँ। तो ये आपका फेवरेट फिर पेट ये है? हाँ, ये पुराना है हमारे घर का, बहुत पुराना है और बहुत अरसे से है हमारे पास। ये लेकिन मेरी ज़ैनब वालदा का- के साथ होता था, अच्छा। तो मैं इसे कोयटा से अपने साथ ले आया। अच्छा जी हाँ, जी हाँ, जी। अच्छा, वेरी गुड। लेकिन ज़ैनब का पेट जो है वो ये फ्लफी है। जी तो यू आर अ कैट पर्सन। यस इसको डॉग्स का भी बहुत शौक है, अभी पीछे पड़ी हुई है, कहती है वो कोई छोटा सा कोई डॉग है वो लेना। अच्छा, वो तो- सामने बेटों की तस्वीर भी जी हाँ, वो माशाल्लाह। दो पुरानी तस्वीर है काफ़ी, कोयटा की है, अभी तो बड़े हो गए हैं दोनों माशाल्लाह। जी जी। क्या क्या नाम है उनके? बड़े बेटे का नाम है अबू बकर ख़ान और छोटे का नाम है अबू हुरैरा ख़ान और फिर ये ज़ैनब ख़ानम। कोई बच्चा आपकी तरह, जैसे आपने अब्बा की मुखालफत के बावजूद बाइक ले लिया था, वो आपकी नापसंदीदा कोई, वो आप उसे नहीं इजाज़त दे रहे और वो गाड़ी चला रहा है और बाइकिंग कर रहा है, तो फिर करते हैं सारे बच्चे, आपको पता है हर एक का अपना अपना शौक़ होता है। आजकल की जो आपको पता है कंप्यूटर की गेम्स हैं, उसको जो छोटा बेटा है उसको ज़्यादा उसका शौक़ है, उसका मुझे नहीं इतना पता। तो पढ़ाई का भी कहता हूँ कि आप सारी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ भी करो, स्पोर्ट्स भी करो, हर चीज़। डांटे डपटेंगे नहीं, उसे करने देंगे वो, जैसे आप डरते थे वाले। नहीं है, अभी तक किसी ने किया नहीं, लेकिन एक हद तक वालिदैन कह सकते हैं बच्चों को कि ये अच्छा है आपके लिए, ये बुरा है, और उसके बाद तो फैसला फिर उन्होंने करना है। उसमें बहुत सारे फ्रेंड्स देखे, लेकिन उनमें से एक जो है वो आज आपसे मुलाकात के लिए भी आए, तो तारुफ कराएंगे आप हमें अपने ये बेहतरीन दोस्त मेरे का? बचपन के फ्रेंड हैं, हाशिम जाफ़र, इंजीनियर हैं और अभी आजकल मेरे यहीं पे इस्लामाबाद में होते हैं, कोयटा से इनका भी ताल्लुक़ है। ठीक है। तो ये मेरा पुराना दोस्त है, हम दोनों ने पूरे पाकिस्तान का टूर लगाया हुआ है बाइक्स पे, अभी भी इकट्ठे फिरते हैं बाइक्स पे। वेरी गुड। तो इनके पास तो बहुत सारे आपके सीक्रेट्स होंगे, हमको इजाज़त हो तो पूछ सकते हैं। सो ये कैसे थे टीनेजर में कासिम सूरी साहब? टीनेजर में पूरे टूरिस्ट थे और स्पोर्ट्स लवर थे, बाइक्स पे होते थे। जब लोग बेसिकली जब एनसीसी की क्लासेस कर रहे होते थे ना, तो मैं और ये बाइक्स लेके जंप्स लगा रहे होते थे उस वक्त कॉलेज टाइम में। रोमांटिक कितने थे, सारी बातें उन्होंने बताई हैं, इस मामले पे नहीं उन्होंने कोई बात की? नहीं इतने खास उसका, और मेरा स्टार एक ही है, वी आर कैप्रिकॉन, तो थोड़े सीरियस टाइप ही रहे हैं, रोमांस इतना नहीं है, सच कह रहा हूँ, इतना नहीं। अच्छा, और कभी आपने इनको ज़िंदगी की मुश्किल फेज से भी गुजरते हुए देखा? सो हाउ ही डेल्ट विद लाइफ एंड इनकी कामयाबी का सीक्रेट आपके ख्याल में क्या है? बहुत सख्त टाइम गुजारा है इन्होंने, और इनकी स्ट्रगल तो 90s में शुरू हो गई थी। फादर जब बीमार हुए थे उसके बाद से ये काफ़ी सख्त इनका वो गुजरा, पूरी फैमिली को, फिर भाइयों को पढ़ाया, फिर वालदा के साथ, तो काफ़ी स्ट्रगल वाली लाइफ। आज जो अल्लाह मियां ने इन्हें दिया है बेसिकली ये उसका रिटर्न है, जो इन्होंने खिदमत की फादर की, मदर की और भाइयों के लिए, तो काफ़ी सख्त जानबंद हैं। और दोस्त कैसे हैं, कितने यारों के यार हैं? अब आप अंदाज़ा लगा लो, वी आर 35 इयर्स ओल्ड फ्रेंड्स, तो 35 साल तो मेरा ख्याल बड़ा टाइम होता है बचपन से, तो अच्छे दोस्त हैं, दोस्तों के दोस्त हैं, दोस्तों के दोस्त, दोस्तों के लिए कुछ भी कर देंगे। बहुत शुक्रिया, इट वाज वेरी नाइस टू मीट यू। ये ज़बान है, ये भी तक बच्चा है, अच्छा, 6 मंथ का है। और ये शेरनी? ये तकरीबन है कोई ये है कोई 3 साल की अराउंड है। इसका मेल मर गया तो भी ये मैंने लिया। अच्छा, इनकी वैक्सीनेशन हो गई, इनका नहलाना, इनका सफाई और इनको वॉक करवाना, इनको जो है ये पे ट्रेनिंग देना, तो ये सारे ट्रेंड हैं ये। बहुत शुक्रिया कासिम सूरी साहब, आपने हमें आज वक्त दिया अपने अल्लाह घर ताला में, आपको खुश रखे जी ज़ैनब सबको। से भी मिलवाया हमें। जी हाँ, Thank जी you हाँ, very much। बहुत शुक्रिया आपके तमाम स्टाफ का, आप लोग आए घर पे, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।